अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं डॉक्टर साजिदा शाहनवाज और आज मैं आपसे पूछना चाह रही हूं कि कभी आपने सोचा है कि आपका वेट कम क्यों नहीं हो रहा। आपने सोचा कि क्या ऐसा फैक्टर है जो मिस हो गया। कभी आपने सोचा इस बात पे कि मुझे रिपीटेडली मैं डिसहार्ट क्यों हो जाती हूँ। कभी आपने ये सोचा कि मैं बार बार डिप्रेस क्यों हो जाती हूँ। मैं आज आपको इन सारी बातों की वजह बताने लगी हूँ और आपने बड़े गौर से मेरा ये मैसेज सुनना है और उसे अपनी दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में आपने गिफ्ट के तौर पर देना है। मैं आपको ये बात अगर आज बताऊं कि इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी उसने तमन्ना की होती है, तो आप कहेंगे सवाल ही नहीं पैदा होता, हमने कोई सोचा था हमारे साथ ऐसा हो। आप सारे मेरे खिलाफ हो जाएंगे, लेकिन मैं आपको बकायदा एक साइंटिफिक प्रूफ से भी और स्पिरिचुअलिटी और मजहब के रूह से भी आपको बताऊंगी कि मैं ठीक कह रही हूँ। क्यों? अल्लाह ताला ने जहां भी अपने प्यारे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए चाहे हमें सिखाया, चाहे कुरान में सिखाया और ये बताया कि अल्लाह आपकी खैर चाहता है, उसके हाथ में सिर्फ खैर है। जो कुछ इंसान बुरा करता है वो खुद करता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने अभी कहा कि जो कुछ आपने चाहा वो मिला। बात ये नहीं है आप दिल से क्या सोचते हैं। हम जो जुबान से लफ्ज अदा करते हैं ना, वो हमारी एनवायरनमेंट में रह जाते हैं। याद रखिए, जब आप कहते हैं मैं तो हो ही नहीं सकती पतली, मेरा तो पतला होना मुमकिन ही नहीं है, छोड़े जी ये नहीं होता, आप अपनी जब एनवायरनमेंट को नेगेटिव थॉट देंगे तो वो एनवायरनमेंट, जिस तरह साया आपके साथ चलता है ना, इस तरह वो ऑरा भी आपके साथ चलता है। जब आप अपने आप को खुद ही कहेंगे कि मैं तो कर ही नहीं सकता, मैं तो इस काबिल ही नहीं हूँ। कितनी खवातीन है जो कहती हैं मैं तो हूं ही बदनसीब। जब आप सब कुछ ये कहेंगे तो याद रखिए ऐसा ही ऑरा आपके साथ चलेगा। याद रखें, साया चलता है ना तारीकी में। साया कहाँ कब चलता है? जब रोशनी होती है। तारीकी में साया भी नहीं होता। ये नेगेटिव ऑरा आपकी रोशनी और तारीकी में इकट्ठे चलता है। इसलिए आपने ऐसे लफ्ज नहीं कहने। आज से मोटिवेशन दें और कहें कि मैं कर सकती हूँ, इंशाल्लाह ऐसा होगा। दूसरी बात यह है कि आपका ब्रेकफास्ट, आपकी डाइट, आपका सारा दिन का पानी का इंटेक इतना इंपॉर्टेंट है कि इसी की वजह से आपके अंदर डिप्रेसिव डिसऑर्डर्स भी आते हैं, जो आपको पता ही नहीं चलता कि हमारी डाइट है। ठीक है, आपको मैं ये चीज बता रही हूं कि जब हम मीठा खाते हैं ना, वो आर्जी तौर पर ग्लूकोज बढ़ता है, हाइपर इंसुलिनीमिया होता है। इंसुलिन का जब लेवल बढ़ जाता है तो थोड़ी देर बाद आपको और भूख लगती है। मोटापा तो आपका आएगा ही आएगा, लेकिन आपका मेटाबॉलिक सिस्टम भी डैमेज होगा। जब वो भी खराबी आएगी तो आपके अंदर डिप्रेशन भी आएगी। जब आपके बॉडी वेट होगा, बॉडी शेमिंग होगी, इससे चीजें आएगी, आपका काम करने को दिल नहीं चाहेगा, आपका बीएमआर स्लो हो जाएगा, तो डिप्रेशन ऑटोमेटिकली आपकी आएगी। ठीक है, तो पहली बात क्या है कि आपने पॉजिटिव रहना है, अपने आप को अच्छा मैसेज देना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि डाइट में कार्ब्स कम करने हैं। लोग मुझे कहते हैं डॉक्टर साहब हम कोई अमीर थोड़े हैं कि हम सिर्फ गोश्त खा सकें। आपको पता ही नहीं है कि कार्ब्स जो है वो कितना आपका बिगाड़ करते हैं, और प्रोटीन के सस्ते सोर्सेज भी हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, अंडे मेरा ख्याल अफोर्ड हर कोई कर ही सकता है। खवातीन जो घरों में फारिग बैठी हैं, क्या देसी मुर्गियां नहीं रख सकती? रख सकती हैं, देसी अंडे खा सकती हैं। ठीक है, अगली बात आ गई कि ठीक है जी आप गोश्त नहीं अफोर्ड कर सकते, आप मुर्गी अगर ले सकते हैं, मुर्गी की आजकल कीमत कम है। फिश जो है, आप फिशिंग करने भी चले जाए ना तो यकीन करें कि आप दरिया की मछलियां पकड़ के आ सकते हैं। आउटिंग भी हो जाएगी और फिशिंग भी हो जाएगी आपकी। फिश बड़ा अच्छा सोर्स है। आपका किनुआ अब पाकिस्तान में भी काश्त होता है। अंडे से ज्यादा किनुआ में प्रोटीन है, अंडे से ज्यादा। ठीक है, आप वो भी खा सकते हैं। यकीन कीजिए आपको
وہ بہترین سورس ہے۔ اچھا، بھنگ کے سیڈز ہوتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں بھنگ حرام ہے، اس کے سیڈ سے نشہ ہوتا ہے۔ اس کے سیڈ میں نشہ نہیں ہوتا، نہ نیند آتی ہے۔ آپ 1 چمچ بھنگ کا اگر اس کو روسٹ کر کے، ڈرائی روسٹ کر کے رکھ لیں اور اس کو تھوڑا سا آپ لے لیں، آدھا چمچ صبح آدھا چمچ شام، تو یقین کریں آپ کی پھر بھی پروٹین کا کتنا فیکٹر جو آپ کی پر ڈے کی ریکوائرمنٹ ہے اس میں اس کا بڑا اہم رول ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ آپ کے چنے جو ہیں وہ بھی پروٹین آپ کی پوری کر سکتے ہیں، سویا بین آپ کا کر سکتا ہے۔ ایک سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، دودھ پی کے باڈی کو انفلیمڈ کرنے کی بجائے لوگ کہتے ہیں جی گریک یوگرٹ وہ تو بہت مہنگا ہے ڈاکٹر صاحبہ۔ گریک یوگرٹ آپ گھر میں بنا سکتے ہیں۔ آپ کیا کریں، آپ روٹین کا دہی بنائیں۔ روٹین کا دہی بنانے کے بعد اس کو ایک ململ کے کپڑے کے اندر ڈال دیں اور نیچے اس کے کوئی برتن رکھ دیں جس میں وہ پانی نکلتا رہے۔ وہ جو پانی نکلے گا نا، وہ اپنے بچوں کو، دودھ پینے والے بچوں کو پلائیں۔ آپ اس میں کچھ ہنی ڈال دیں اور ان کو پلائیں، کیونکہ وہ بھی بڑا اچھا سورس ہے لیکن اس میں لیکٹوز ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ بچوں کے سوپ میں ڈال سکتے ہیں، آپ نہ لیں، آپ کے لیے وہ اچھا نہیں ہے۔ دودھ اگر آپ کو انفلیمیشن کرتا ہے تو یہ جو اوپر چھنا ہوا دہی ہوگا یہی آپ کا گریک یوگرٹ ہے، یہ آپ کھائیں۔ دن میں آپ اصول بنا لیں کہ میں نے 1 بول گریک یوگرٹ کا کھانا ہے، کم از کم 2 انڈے کھانے ہیں، میں نے اپنے سلاد کے اندر جو ہے وہ اپنے سیڈ جو بھی میں نے آپ کو بتائے ہیں وہ ڈال کے کھانے ہیں۔ باقی اور بہت سارے سیڈز ہیں آپ کے جو آپ کھا سکتے ہیں، جیسے آپ یہ کدو کے بیج ہوتے ہیں، اس کے پیٹھے کے بیج ہیں، سیڈز ہیں، تل ہیں، اس کی تھوڑی بہت آپ غذائی اپنی ضرورت پوری کرتے رہے۔ جب آپ یہ سب کچھ کریں گے تو یقین کریں کہ آپ کو پروٹین ڈیفیشنسی نہیں ہوگی۔ سوری میں نے سیڈ کا نام نہیں لیا، کنوا سیڈ، آپ یہ نہ ہو کہ آپ بھول جائیں، کنوا سیڈ آپ لے سکتے ہیں۔ اس طرح بہت ساری چیزیں جو ہیں اپنی ڈائٹ میں ڈال کے، سلاد کے اندر کنوا سیڈ ڈال سکتے ہیں، آپ روٹی کے اندر، آٹے کے اندر کنوا سیڈ کو پیس کے تب اپنی روٹی بنا سکتے ہیں، آپ جو پوریاں بناتے ہیں اس کے اندر کنوا سیڈ ڈال سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بڑے ساری چیزیں ہیں۔ جب آپ کا پروٹین انٹیک پورا ہوگا آپ کو بھوک کم لگے گی، جب آپ کارب زیادہ لگیں گے آپ کو بھوک زیادہ لگے گی، موٹاپا زیادہ آئے گا۔ موٹاپا کیا کرے گا، جب آپ کا انسولین لیول زیادہ ہوگا تو آپ کو بھوک زیادہ لگے گی، آپ کا شوگر لیول زیادہ ساتھ ہو جائے گا، آپ زیادہ شوگر کھائیں گے، شوگر لیول پھر زیادہ ہوگا۔ سٹریس آئے گا، جب آپ کی باڈی ویٹ آئے گی سٹریس آئے گا، سٹریس کورٹیسول لیول کو لے کر آئے گا، آپ کی باڈی فلائٹ اینڈ فرائٹ موڈ پہ لگ جائے گی، وہ سٹریس آپ کا بڑھتا جائے گا اور آپ کی تمام باڈی کے آرگنز جو ہیں وہ اس سٹریس کی وجہ سے جو ہے وہ خراب ہوں گے۔ تو اس لیے ابھی سے سوچئے، میری بات کو سمجھ لیجئے، اپنی باڈی کو میسج دیں، پازیٹیو میسج دیں اور کہیں کہ میں کر سکتی ہوں۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کہیں کہ میں اللہ کی رحمت سے کامیاب ہوں گی۔ کسی کا کوئی نصیب خراب نہیں ہوتا، اللہ بڑا مہربان ہے، 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا اگر آپ کی تقدیر لکھ رہا ہے تو وہ کیسے آپ کی تقدیر خراب لکھ سکتا ہے، کیسے آپ کی قسمت خراب لکھ سکتا ہے؟ ہم نے خود ہی لکھنا ہے جو کچھ کرنا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، جو اس نے لکھا ہے وہ مہربان ہے، اس سے صرف دعا کریں، وہ اس کو بدل بھی سکتا ہے، لیکن سٹے پازیٹیو۔ خوش رہیے، فی امان اللہ۔